जजिस के खत का मामला वजीर आजम और चीफ जस्टिस की अहम मुलाकात आज होगी। मुलाकात 2 बजे सुप्रीम कोर्ट में होगी। वजीर कानून आजम नजीर ने तस्दीक कर दी। अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान और वजीर कानून भी वजीर आजम के हमरा होंगे। ज़राए के मुताबिक चीफ जस्टिस काजी फायजीसा ने अटॉर्नी जनरल के जरिए वजीर आजम को मुलाकात का पैगाम भिजवाया। चीफ जस्टिस से वजीर आजम की मुलाकात में सीनियर जज मंसूर अली शाह भी मौजूद होंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का अदलिया में खुफिया इदारों की मुबैना मुदाखलत का इल्जाम। चीफ जस्टिस काजी फायजीसा की जेर सदारत सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट इजलास। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत पर गौर। मामले को फुल कोर्ट बेंच और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ले जाने पर भी मुशावरत की गई। इजलास 2 घंटे 12 मिनट तक जारी रहा। हाई कोर्ट जजेस के खत पर तमाम जजेस ने राय का इजहार किया। फुल कोर्ट इजलास आज दोबारा होने का इम्कान। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने चीफ जस्टिस के नाम खत में अदालती केसेस में एजेंसियों की मुदाखलत का इल्जाम लगाया। कहा एजेंसियों की मुदाखलत जजेस पर असरअंदाजी सरासर तौहीन अदालत के जिम्मे में आती है। अदालती अमूर और अदलिया की कार्रवाई में मुदाखलत करने वालों का एहतसाब होना चाहिए। वकला तंजीमों का जजों से इज़हार यकजहती। सुप्रीम कोर्ट बार, इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर और सिंध हाई कोर्ट बार यक ज़बान। सुप्रीम कोर्ट बार का जजों की जिंदगी में मुदाखलत पर नापसंदीदगी का इजहार। एलामिये में कहा अदलिया और जजों की निजी जिंदगी में मुदाखलत पर न सिर्फ मजम्मत बल्कि कार्रवाई होनी चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के एलामिये में कहा गया चीफ जस्टिस मामले की शफाफ इंक्वायरी करवाएं। जो लोग इस मामले में मुलविस हैं उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। अदलिया आज़ादाना कानून और आइन के मुताबिक फैसलों को बिला खौफ व खतर यकीनी बनाए। सिंध और बलोचिस्तान बार का भी मामले की तहकीकात का मुतालबा। पाकिस्तान बार कौंसिल का भी नोटिस। चेयरमैन फारूक नाइक ने एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास 5 अप्रैल को तलब कर लिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और 2 जज साहिबान जो चीफ जस्टिस साहिबान है वो शामिल है। इनको जो लेटर लिखा गया है दैट लेटर स्पीक्स फॉर इटसेल्फ। लेकिन उसमें जो जज साहिबान ने जिंदगी में पहली मर्तबा कोई ऐसा लेटर लिखा है, ये पाकिस्तान की जुडिशरी के लिए एक टर्निंग पॉइंट है। जजिस के खत के बाद बानी पीटीआई के खिलाफ फैसलों की कानूनी हैसियत खत्म हो गई। जजिस को दबाव में लाया गया। मुदाखलत का मकसद मनपसंद फैसले कराना था। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर की न्यूज कॉन्फ्रेंस कहते हैं हाई कोर्ट के 6 जजेस दबाव से मुतासिर हुए। मातहत अदलिया पर भी असर पड़ा, इसलिए 5 दिन में बानी को 3 सजाएं सुनाई गई। सुप्रीम कोर्ट मामले पर लार्जर बेंच तश्कील दे। उमर अयूब ने कहा कि जजेस का खत पाकिस्तान की इंतजामी अमूर पर चार्जशीट है। हदफ बानी पीटीआई थे, पूरा सिस्टम बेनकाब हो गया। हम इस पॉइंट को तमाम असम्बलियों में भरपूर तरीके से उठाएंगे। फिलफोर बानी पीटीआई, बुशरा बीबी, शाह महमूद और परवेज इलाही को रिहा किया जाए। ये सिर्फ बानी नहीं बल्कि हर पाकिस्तानी शहरी के हकूक का मसला है। सबको आइन की पासदारी करनी चाहिए। वज़ीर आज़म का बशाम में दहशत गर्दी के वाक़े की मुश्तरका तहकीकात का हुक्म। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत सिक्योरिटी से मुतालिक आला सतह का इजलास। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की भी शिरकत। पाकिस्तान में मुख्तलिफ मनसूबों पर काम करने वाले चीनी बाशिंदों की सिक्योरिटी से मुतालिक अमूर पर गौर। वज़ीर दाखिला की बशाम वाक़े पर ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म ने चीनी बाशिंदों की फुल प्रूफ सिक्योरिटी बनाने की हिदायत कर दी। कहा पूरी कौम चीनी जानों के ज़िया पर गमज़दा है। पाक चीन दोस्ती को निशाना बनाने वाली कार्रवाइयों का मकसद खास तौर पर दोनों आहनी भाइयों के दरमियान बदएतमादी पैदा करना है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा पाकिस्तान के मेहमानों पर बुरी नजर डालने वाले हर दहशतगर्द के खात्मे के लिए लड़ेंगे। आखिरी दम तक दहशतगर्दी का मुकाबला अपनी पूरी ताकत से करेंगे। कौमी सलामती और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ पर कोई समझौता नहीं होगा। मुआशी बहाली हमारी हुकूमत का अवलीन एजेंडा है। तेज रफ्तार तरक्की के हसूल के लिए कोशां हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का गैर मुल्की सफ़ीरों से खिताब। बोले हमारा आइन तमाम पाकिस्तानी शहरियों को मसावी हकूक़ की ज़मानत देता है। पाकिस्तान तमाम ममालिक के साथ दोस्ताना ताल्लुकात चाहता है। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा सिक्योरिटी कौंसिल की गजा में जंगबंदी के हवाले से करारदाद का खैर मकदम करता है। सिक्योरिटी कौंसिल की गजा में जंगबंदी करारदाद पर फौरी अमल दरामद होना चाहिए। पाकिस्तान मकबूजा कश्मीर के लोगों के साथ गैर मुतज़लज़ल यकजहती का इयादा करता है।
پاک چین تعلقات کی مضبوطی دشمنوں کو برداشت نہیں ہو رہی، بشام میں غیر انسانی حملہ، دونوں ممالک کے درمیان پائیدار دوستی اور مشترکہ اقدار پر حملہ ہے، دہشت گردی کے ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں لائیں گے، صدر آصف علی زرداری کی چینی سفیر سے گفتگو، صدر مملکت کا چینی سفارت خانے کا دورہ، بشام میں دہشت گرد حملے میں چینی شہریوں کی ہلاکت پر افسوس کا اظہار، کہا پاکستانی قوم دکھ کی گھڑی میں چینی عوام کے ساتھ ہے، منصوبوں پر کام کرنے والے چینی شہریوں کی سیکیورٹی یقینی بنانے کے لیے تمام ضروری اقدامات کیے جائیں گے۔ پاک چین تعلقات کو نقصان پہنچانے کی کوئی کوشش کامیاب نہیں ہوگی، ترجمان چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے، بشام واقعہ قابل مذمت ہے، دہشت گرد انسانیت کے دشمن ہیں، پاکستان کے ساتھ رابطے میں ہے، یقین ہے کہ پاکستانی حکام ملوث عناصر کو کٹہرے میں لائیں گے، چین دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی بھرپور حمایت کرتا ہے۔ نواز شریف کو بتایا، آپ کو نیا لاڈلا سمجھتا ہوں، نہیں لگتا حکومت ڈیلیور کر سکے گی، مولانا فضل الرحمان بول پڑے، بولے چیلنجز بہت زیادہ ہیں جن کا یہ مقابلہ نہیں کر سکیں گے، یہ ایسے نتائج پر مبنی حکومت ہے جو ہمیں قبول نہیں، عوام سڑکوں پر آئیں گے تو حکومت گر جائے گی، الیکشن میں دھاندلی منصوبہ بندی سے کرائی گئی، پی پی نون لیگ بھی انتخابی نتائج سے مطمئن نہیں، ہماری تحریک ان لوگوں کے خلاف ہے جنہوں نے مرضی کے نتائج لینے کی کوشش کی، ان اداروں کے خلاف جا رہے ہیں جنہوں نے الیکشن کو کھیل بنا رکھا ہے، پی ٹی آئی کا مجھ سے رابطہ نہیں، پی ٹی آئی کے رویے میں تبدیلی نظر آنے لگی ہے۔ مخصوص نشستوں پر کامیاب ارکان کی حلف برداری کو اپوزیشن کی درخواست منظور، پشاور ہائی کورٹ کی اسپیکر خیبر پختونخوا کو مخصوص نشستوں پر منتخب ارکان سے حلف لینے کی ہدایت، عدالت کے حکم نامے میں کہا کہ اسپیکر اپنی آئینی ذمہ داری پوری کریں، سینٹ الیکشن کے لیے بلائے گئے اجلاس میں پہلے مخصوص نشستوں پر کامیاب ارکان سے حلف لیں، ووٹ کاسٹ کرنے کی اجازت بھی دی جائے، سماعت کے دوران جسٹس ایس ایم عتیق شاہ نے کہا، حکومت کی تو اسمبلی میں اکثریت ہے، پھر حلف کیوں نہیں لے رہے، جسٹس شکیل احمد نے ریمارکس دیے، جب حکومت میں ہوتے ہیں تو رویہ الگ ہوتا ہے، اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو الگ رویہ ہوتا ہے، قومی اسمبلی میں آپ لوگ اور صوبائی اسمبلی میں یہ لوگ واویلا مچاتے ہیں، آپ لوگوں کو آئین سے کھلواڑ نہیں کرنا چاہیے، آئین کی پاسداری کرنی چاہیے۔ پنجاب سے محسن نقوی سمیت 7 امیدوار بلا مقابلہ سینیٹر منتخب، راجہ ناصر عباس، حامد خان، پرویز رشید، طلال چودھری، احد چیمہ اور ناصر محمود بھی بلا مقابلہ سینیٹر بن گئے، بلوچستان کی 11 سیٹوں پر سینیٹر بلا مقابلہ منتخب، مسلم لیگ نون کے سعیدال ناصر، آغا شاہ زیب دورانی، راحت جمالی، پیپلز پارٹی کے سردار عمر گورگیج، بلال مندوخیل، حسنہ بی بی، نیشنل پارٹی کے جان بلیدی، اے این پی اور پی پی کے مشترکہ امیدوار ایمل ولی خان بلا مقابلہ سینیٹر بن گئے، جے یو آئی کے احمد خان، مولانا عبدالباسط، آزاد امیدوار انوار الحق کاکڑ بھی بلا مقابلہ سینیٹر منتخب، خیبر پختونخوا میں سینٹ کا الیکشن لڑنے والوں کی فہرست جاری، مراد سعید، اعظم سواتی، خرم ذیشان، روبینہ خالد، دلاور خان اور دیگر الیکشن لڑیں گے۔ تحریک انصاف کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے ریلیف مل گیا، اسلام آباد میں جلسے کی اجازت، انتظامیہ کو ہدایات جاری، عدالت نے ریمارکس دیے کہ کسی سے جلسہ کرنے کا حق نہیں چھینا جا سکتا، قواعد و ضوابط کے مطابق جلسہ کرنے کی اجازت دیں، نارمل شرائط لگائیں، اس میں کوئی حرج نہیں، کوئی غیر معمولی شرائط نہ رکھیں، سرکاری وکیل نے کہا سیکیورٹی خدشات کے باعث جلسے کی اجازت نہیں دی تھی، ہدایات لینے کے لیے وقت دیں، چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے، آپ کی رضامندی نہیں مانگ رہا، فیصلہ میں نے کرنا ہے۔ سائفر کیس میں سازش سے کیا مراد ہے؟ پہلی پریس ریلیز میں تو سازش کا ذکر ہی نہیں تھا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے سزا کے خلاف اپیلوں کی سماعت کے دوران ریمارکس، جس تاریخ کو سائفر واپس نہ کرنے کا مقدمہ درج ہوا اس دن تک دیگر 7 لوگوں نے بھی سائفر واپس نہیں کیا، مگر مقدمہ صرف بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود کے خلاف درج کیا گیا، بانی پی ٹی آئی کے وکیل سلمان صفدر کا انکشاف، دلائل دیے، سائفر کیس میں جج نے مس کنڈکٹ کیا، قانونی حق نہیں دیا گیا، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے استفسار کیا، کیا اس کیس کی کارروائی عدالتی وقت کے بعد شام تک بھی ہوتی رہی؟ کیا رات کی عدالتی کارروائی کو کسی آرڈرز میں لکھا گیا؟ وکیل سلمان صفدر نے کہا رات 9 بجے تک سماعت چلتی رہی، کسی عدالتی آرڈر میں نہیں لکھا گیا،
जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स दिए, साइफर पर सिर्फ आपके खिलाफ कार्रवाई क्यों की गई? वकील ने जवाब दिया, साइफर सियासी बुनियादों पर मुकदमात के लिए इस्तेमाल किया गया, कार्रवाई आज फिर होगी। लतीफ खोसा समेत दीगर वकला को आज 11 बजे बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाजत। साबिक वजीर आला पंजाब परवेज इलाही की तबीयत नासाज, पिम्स अस्पताल में दाखिल कर दिया गया। अस्पताल जराये के मुताबिक परवेज इलाही की पसलियों में फ्रैक्चर है, आंख के ऊपर चोट का निशान है, अमराज कल्ब समेत दीगर बीमारियां भी लाहक हैं। अडियाला जेल के बाथरूम में गिरने की वजह से परवेज इलाही को मुतादिद चोटें आई थीं। डॉक्टर्स को परवेज इलाही की हतमी रिपोर्ट्स का इंतजार है।